अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। 2024 जा चुका है, 2025 आया है। ये जो 2024 गया है, इसने बुनियाद रखी है आने वाले 10 सालों की। ये एक साल नहीं गुजरा और आगे आने वाला सिर्फ एक साल नहीं है। टेक्नोलॉजी में जो काम 2024 में हुए वो अगले 10 सालों की, एक डेकेड की बुनियाद रख के गए हैं। अगर हमने इसको ना समझा तो शायद हम 2025 के लिए प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे अपने बच्चों को, खुद को, इस मुल्क को, कि 2024 में हुआ क्या है। 2024 से पहले कभी इंसान को रिप्लेस करने की इतनी ज़्यादा बात नहीं की गई, कभी जॉब्स को रिप्लेस करने की इतनी ज़्यादा बात नहीं की गई 2024 में जितनी बात हुई। कभी ह्यूमैनिटी को रिप्लेस करने की इतनी बात नहीं कही गई। कभी ये नहीं कहा गया कि इंसानियत को खतरा है। एआई ने इतना इवॉल्व किया। अब जितनी भी चीज़ें 2024 में आई, एआई ने जितना इवॉल्व किया, रोबोटिक्स में, आईओटी में, एलएलएम्स जिस तरह से आके छा गए, अभी तक वो एक प्रोडक्शन स्टेट में नहीं थे, इवॉल्व हो रहे थे। 2025 एंड ऑनवर्ड वो प्रोडक्शन में आने वाले हैं। अभी तक सिर्फ आप एक हाइप देख रहे थे, सुन रहे थे, और कुछ एक्शंस देख रहे थे, कुछ प्रैक्टिकल जॉब्स जो हैं वो रिप्लेस हो रही थी, बहुत सारी नई जॉब्स ओपन हो रही थी। लेकिन आने वाले सालों में गुजरे हुए जितने भी साल हैं वो मैच नहीं करेंगे, वो बहुत मुख्तलिफ होंगे। हमें सोचने का तरीका बदलना पड़ेगा आज से, हमें एजुकेशन का स्ट्रक्चर बदलना पड़ेगा, हमें तरबियत बच्चों की कैसे कर रहे हैं उसका स्ट्रक्चर बदलना पड़ेगा। सो इन शॉर्ट, स्कूल से काम शुरू करना पड़ेगा। बच्चों को अब क्या सिखाना है, किस चीज से उसकी दोस्ती करानी है, आने वाले वक्त के लिए उनको कैसे प्रिपेयर करना है, वो अभी से स्टार्ट करना पड़ेगा। पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज बदल गई हैं, ऐड हो गई हैं। अब वो जमाना नहीं रहा कि आप बच्चे को अच्छी यूनिफॉर्म पहना के, बच्चे को खाना दे के, बच्चे को शेल्टर दे देते थे और बाकी स्कूल वालों को जिम्मे डाल देते थे कि ये सारा काम करेंगे। अब वो जमाना नहीं रहा। आने वाले टाइम में आपको बच्चे के साथ खड़ा होना पड़ेगा, वरना खतरा है कि आप अपने बच्चों के लिए रेलेवेंट हो जाएंगे। पेरेंट्स की जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं, बच्चों के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ गई हैं और बच्चों के लिए जो डायरेक्शन है वो बदल गई है। उसके बाद ग्रेजुएशन स्ट्रक्चर, स्कूल सिस्टम हमारा, कॉलेज सिस्टम, यूनिवर्सिटीज तक, खुदा के लिए अगर हमने 2025 के पहले क्वार्टर में, मैक्सिमम पहले 2 क्वार्टर में इस इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रैक्टिकली अपडेट ना किया, ट्रेनर्स को और कंटेंट दोनों को, ट्रेनर्स, कंटेंट एंड स्ट्रेटजी, इन 3 एलिमेंट्स को हमने अपडेट ना किया, वी विल बी वेस्टिंग 2025। एंड लेट मी से दैट अगर हमने 2025 एज ए कॉम, एज एन इंडिविजुअल या एज एन ऑर्गेनाइजेशन वेस्ट कर दिया, हम अपने पांव पे खड़े नहीं हो पाएंगे। ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, रिसर्च पे बात कर रहा हूं। पूरी दुनिया में जाके देखें, लोगों ने 2030 तक का प्लान किया हुआ है, 2024 तक का प्लान किया हुआ है। और जब मैं ये कह रहा हूं ना कि प्लान किया हुआ है, प्लान का मतलब ये नहीं कि उनकी ख्वाहिशात क्या हैं कि हमारा मुल्क यहाँ पहुंच जाएगा, हमारा मुल्क वहां पहुंच जाएगा। उनके टेंजेबल गोल्स हैं। उनको पता है कि इस साल क्या करना है, इस क्वार्टर में क्या करना है, इस महीने में क्या करना है, इस हफ्ते में क्या करना है, आज क्या करना है। उन्होंने अपने इतने क्लियर प्रिसाइज गोल सेट किए हुए हैं। विजन 2030, विजन 2040, हर मुल्क ये कर रहा है। हमारा विजन नेक्स्ट इलेक्शन से ऊपर जाता ही नहीं है। विजन नेक्स्ट इलेक्शन, दैट्स इट। पॉलिसी बनाई तो 3 साल की है। 2025 में हमें गवर्नमेंट की तरफ देखने की बजाय अपने आप से स्टार्ट करना चाहिए। दैट्स माय मैसेज, कि अपने आप से स्टार्ट करें कि आपकी जिम्मेदारियां क्या हैं। बच्चों से स्टार्ट करें, उनको इंपावर करें, उनके डिजिटल फुटप्रिंट्स की तरफ तवज्जो दें कि उनके डिजिटल फुटप्रिंट्स कैसे बनाएं। आप मुल्क से बाहर नहीं जा पा रहे, लेकिन बच्चों के लिए बॉर्डर खत्म करते हैं। फॉर गॉड्स सेक, अपने बच्चों के लिए, ग्रेजुएट्स तक बच्चे ही होते हैं, उनके लिए बॉर्डर्स खत्म करते हैं। मतलब कि उनको कभी ये मसला ना हो कि वो कन्फाइंड है एक मुल्क के अंदर। वो आप कैसे कर सकते हैं? वो आप सही डायरेक्शन में, सही तालीम देकर, सही कंटेंट और सही ट्रेनर के थ्रू सही कंटेंट प्रोवाइड करके वो आप अचीव कर सकते हैं। स्किल आइडेंटिफिकेशन हमारा बहुत बड़ा मसला रहा है। वी आर ट्राइंग टू सॉल्व दैट। इंशाल्लाह इसी मंथ के एंड तक हमारे सारे जो है प्रोग्राम अफेरा के अंडर लॉन्च कर दिया जाएगा कि आप स्किल आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, आप पेरेंटिंग जो है एआई के दौर में कैसे होगी, बच्चा, एआई फॉर किड्स, AI for doctors, AI for teachers, AI for retail, AI for fintech, हर सेगमेंट के लिए हमने रिसर्च करके कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं। फ़ायदा क्या होगा?
اگر ہم نے یہاں سے خود کو پریپیئر نہیں کیا کہ ہم کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ فیرا آئے گا, کوئی ایکس وائی زی آئے گا, آپ کو ہیلپ آؤٹ کر دے گا. لیکن اگر آپ نہیں کرنا چاہتے, اگر آپ دوسرے پہ بلیم کر رہے ہیں, اگر آپ حالات کو بلیم کر رہے ہیں, اگر آپ گورنمنٹ کو بلیم کر رہے ہیں, اگر آپ قسمت پہ چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو پھر no one can change it, no one can do anything. پرابلم یہ ہے. اس کے بعد اگلے آنے والے 10 سالوں میں اگر ہم نے, یہ نیشنل لیول پہ بات کر رہا ہوں, اگر ہم نے اپنی کلیئر پالیسی نہ بنائی, کلیئر پالیسی, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, کھانا پوری کرنے کے لیے ایک لیٹر نکلتا ہے, اس کو کوئی پڑھتا بھی نہیں, نیچے سگنیچر مار کے پالیسی نکال دیتے ہیں, کسی کو کچھ نہیں پتا. اگر ہم نے آنے والے 10 سال منیمم 10 ایئرس کی پالیسی نہ بنائی, اور وہ پالیسی کا سٹارٹ سکول لیول سے نہ ہوا, اگر یونیورسٹی لیول پہ سے بل بورڈ کی حد تک ہوا اور سکول لیول سے وہ نہ ہوا, تو آپ آنے والے 2026, 27, 28 کو بھول جائیں. کیونکہ سسٹمیٹک طریقے سے ہماری سب سے بڑی سٹرینتھ کو کمزور کیا جا رہا ہے. ہماری سب سے بڑی سٹرینتھ یہ ایٹم بم اور میزائلز نہیں ہے, ہماری سب سے بڑی سٹرینتھ یوتھ ہے. ہماری سب سے بڑی سٹرینتھ جو ہے وہ یہ لوگ ہیں جو کل کو تقدیر بدل سکتے ہیں. اگر ہم نے آنے والے دنوں میں انوویشن کرنی ہے, ڈیٹا سائنٹسٹ پروڈیوس کرنے ہیں, انجینئرز پروڈیوس کرنے ہیں, بڑی بڑی کمپنیز کے ہیڈز تک پہنچنا ہے, تو لیٹ می ٹیل یو, آپ نے جو محنت کرنی ہے وہ اپنے بچوں پہ کرنی ہے, سکول پہ کرنی ہے. اگر آپ نے سکول سے ان کا مائنڈ سیٹ بدل دیا نا, تو وہ لوگ جا کے دنیا میں تبدیلی کریں گے. جب ایک گریجویٹ یونیورسٹی سے نکلتا ہے اور اس کو ایک سڈن شفٹ کرنا پڑتا ہے, تو اس کے لیے مشکل ہوتا ہے. وہ اس لیول تک شاید کبھی نہ پہنچ پائے جس لیول تک ایک بچہ گرو کرتا ہے ایک ڈیڈیکیٹڈ ڈائریکشن کے اندر, وہ آ کے ایک پازیٹیو چینج لاتا ہے. اگر آپ اگلے 25-30 سال کا پلان کرتے ہیں اور آپ تب موجود نہیں ہوتے, دنیا سے چلے جاتے ہیں, اور اس کا فائدہ باقی لوگوں کو پہنچتا ہے, تو آپ کی آخرت سنور جائے گی. یوزلی ہوتا ہی ہے کہ گورنمنٹ ہے تو وہ الیکشن تک سوچے گی, اور ہم ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ یار بس ہماری زندگی سیٹل ہو گئی ہے تو دیٹس اٹ آل اوور. ہم انوویشن نہیں کر پا رہے. ہمیں 2025 میں, لیٹ می سے دیٹ, جابز کے مائنڈ سیٹ سے نکل کر, فری لانسنگ کے مائنڈ سیٹ سے نکل کر, ہمیں آئیڈیاز جنریشن کے مائنڈ سیٹ میں آنا پڑے گا. ہمیں آئیڈیاز پروڈیوس کرنے ہیں, ہمیں پروڈکٹس پروڈیوس کرنی ہیں. اے آئی نے آئیڈیا کنسیو کرنے سے لے کے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ تک کا لائف سائیکل بہت آسان کر دیا ہے. ہمارے اپنے چھوٹے چھوٹے پروڈکٹ سے شروع کریں, چھوٹے چھوٹے پروڈکٹس ہونے چاہیے. ہمیں کریٹیکل تھنکنگ کو امپروو کرنا ہے, کمیونیکیشن کو امپروو کرنا ہے, اپنے ایکسپوئر کو امپروو کرنا ہے, پھر اے آئی کی یوٹیلائزیشن کو امپروو کرنا ہے, اس سے آئیڈیا کو کنسیو کرنے ہیں, ان آئیڈیاز کے پروف آف کانسیپٹ MVP کو بنانا ہے, اور ہم نے مارکیٹ میں اپنے پروڈکٹس لے کے جانے ہیں. اگر آپ اس ملک کی فاؤنڈیشن کو سٹرونگ کرنا چاہتے ہیں, تو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ مائنڈ سیٹ کو ہمیں فروغ دینا پڑے گا. 2025 آن ورڈ دنیا بہت مختلف ہے, اور ہمیں آج اس کے لیے پریپریشن کرنی ہے. We will be sharing what to do, how to do. میں نے اس کہا بہت کچھ کرنا ہے, but how to do it? We are going to launch an entire program of FARA. اس کی میں اناؤنسمنٹ دے چکا ہوں انشاءاللہ. وہ اسی منتھ کے اینڈ تک ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں. It's free of cost. We are doing research. اس وقت ہم ارلی مارننگ آتے ہیں آفس سے پہلے, وہ ساری پلاننگ کرتے ہیں, سارا کانٹینٹ ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں, تاکہ ہم سارا دن آفس کے کام کریں, پھر شام کو ایک شفٹ لگتی ہے, رات کو جانے سے پہلے پھر ہمیں یہ کام کرنے ہوتے ہیں, تاکہ ایک سسٹمیٹک لٹریچر ہم دے سکیں, جو انفارچونیٹلی ہمارے اداروں سے ہمیں نہیں مل رہا. So pray for us, pray for all of us انشاءاللہ. مبارکباد دینے سے سال مبارک نہیں ہوگا. آپ اپنے حصے کی محنت کریں, ہم اپنے حصے کی محنت کرتے ہیں, اور محنت کر کے اور پچھلے سال کی غلطیوں سے سیکھ کے آنے والے سال کو مبارک بناتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.